बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं डिस्कवर ओरिजिनल और मैं हूं असद। इससे पहले आप मसीहा की 53 एक साथ सुन चुके हैं। अब किस्त 54 मुलाहिजा फरमाएं। लेकिन इससे कबल आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर वीडियोस मिलते रहा करें। और इसके साथ ही आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक लाजमन किया करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला लाजमन किया करें। आइए इस दास्तां का आगाज करते हैं। उसके बाद से हमें जरा हौसला हुआ और हम रुके बगैर चलते रहे। मैं और फुल साइंस साथ आगे बढ़ रहे थे। रूमी हमारे अक्कम में थी। पिस्तौल हमने हाथों में थाम रखे थे। रात की तारीकी में घने झाड़ झंकार के तालाब के अंदर से गुजरना मेरे लिए का अजीब और खासा दुश्वार तजर्बा था। पानी हमारे घुटनों तक आ रहा था और अंदर कहीं तैरते या छुपे हुए सांप और ऐसे ही जहरीले हशरातुल अर्ज का खतरा भी था। फुलसाई को मैंने सहारा दे रखा था। पट्टी बांधने के बाद जरियाने खून रुक चुका था। अगरचे उसका खून काफी बह गया था। ऐसे में कोई और होता तो वह अब तक ढह चुका होता, मगर फुलसाई की यह गैर मामूली जिस्मानी ताकत थी या फिर उसकी कुव्वत इरादी कि वो मेरे सहारने पर ही सही अपने कदमों पर बहरहाल जरूर खड़ा था। अचानक अकब से रूमी की चीख उभरी और साथ ही पानी में शराब की आवाज भी सुनाई थी। मैं भी उस आवाज पर चौंका ही था कि गोली चली। यह सब चंद सानिये में वकूफ पजीर हुआ और रूमी की तरफ से मेरा दिल दहल सा गया। अगरचे गोली की आवाज बाद में सुनाई दी थी, मगर मुझे रूमी की तरफ से तशवीश लाहक हो चुकी थी। मैंने फुलसाई को छोड़ा और तारीकी में पीछे की तरफ लपका था कि इसी वक्त दूसरा फायर हुआ। चोला चमकते ही मैंने आबी परिंदे की तरह पानी में डुबकी लगा दी। हम शायद देख लिए गए थे और यह खतरनाक सूरत हाल थी। गोया दुश्मन मुस्तकिल ताक घूमे थे। पानी में डुबकी लगाते ही मेरे नथनों से आबी नबातात की बू टकराई और पानी कानों में भी जाता महसूस हुआ। अब इस झाड़ियों सदा कम गहरे तालाब में जैसे क्रॉलिंग करता हुआ अंदाजे से रूमी की जाने पड़ने लगा। झाड़ियों को पकड़े में आगे बढ़ा तो नरम वजूद से टकराया। निस्वानी कराह से सुनाई थी, ये रूमी थी। तुम खैरियत से तो हो ना? क्या हुआ था तुम्हें? मैंने उसका नाजुक वजूद महसूस करते पानी से सर उभार कर पूछा। मेरे छूते ही वो होली से चीखी भी थी, लेकिन मेरी आवाज से उससे तसल्ली हो गई। मुझे किसी कीड़े ने काटा है, रूमी ने कराहती हुई सरगोशी की। कहाँ? मेरे बेख्तियार मुंह से निकला। इस सवाल पर यकीनन रूमी ने मुझे गुस्से से घूरा होगा, मगर अंधेरे के सबब मैं इसके चेहरे के तासुरात देखने से कासिर रहा। लेकिन जब वो बोली तो उससे गुस्से और चिल्लाहट का इजहार होता था। पाँव में काटा और कहाँ काटा है? यानी उसी वक्त करीब ही पानी में शराब की मखसूस आवाज उभरी। फायरिंग करने वाले पानी में उतर गए थे। आगे बढ़ो, मैंने उससे कहा और बाजू थाम कर उसे सहारा दिया। बहुत दर्द हो रहा है। वो होले से कराही। मैंने होंठ भींचे और बोला, बर्दाश्त करो, मौत सर पर खड़ी है। वो भी हिम्मत वाली थी, मेरे साथ होली। हम आगे बढ़ते रहे। इस असना में फुलसाई तक पहुंचे ही थे कि अचानक मुझे अकब से जुगनू चमकते महसूस हुए, जो देखते ही देखते रोशनी के दायरे बनने लगे। दुश्मनों के पास टार्चें हैं, हम देख लिए गए तो यही मारे जाएंगे, मैंने खबरदार किया। हमने पानी में आगे बढ़ने की रफ्तार बढ़ा दी। फुलसाई ने खुद को अब मेरे सहारे के बगैर कदरे संभाले रखा था। यही हाल रूमी का भी था। किसी कीड़े ने उसकी पिंडली पर काटा था और अब वहां शदीद दर्द और जलन हो रही थी। यह खदशा रद्द नहीं किया जा सकता था कि वो कुछ सांप भी हो सकता था। इसी सबब मैं एक डॉक्टर की हैसियत से रूमी की हरकत और सकनात को ऑब्जर्व भी करता जाता था। कहीं इस पर किसी किस्म की गनूदगी या नकाहत का असर तो नहीं हो रहा। वही हुआ। उसे किसी जहरीले कीड़े या सांप ही ने काटा था, क्योंकि रोशनियां चमकते ही हमने अपने आगे पढ़ने की रफ्तार तेज की थी कि रूमी, जिसे मैंने बाजू से सहारा हुआ था, ढहने लगी और उसके हल्क से अजीब नीम खनूदा सी कराहत नुमा आवाजें बरामद होने लगी। मौजूदा खतरे वाली सूरत हाल का इससे भी अंदाजा था। शायद यही वजह थी कि वो बेचारी अपनी तकलीफ को महज कुव्वत इरादी के बलबूते पर सहारे हुए थी, क्योंकि अगले हीले में उसने संभाला लेने के लिए अपने सर को 2-3 बार झटके दिए थे। इसी लम्हे ऊपर तले 2 फायर हुए और मैंने रूमी समेत पानी में डुबकी लगाई। फुलसाई का क्या हशर हुआ था मुझे नहीं मालूम, तहा मुझे उसकी कोई चीख सुनाई नहीं दी थी। मुमकिन था उसने भी फौरन मेरी तकलीद की हो। रूमी का पिस्तौल उसकी हालत के पेश नजर पानी में गिर चुका था। मैंने अपने पिस्तौल से जवाबी फायर ठोंकने की कोशिश चाही थी, मगर वो नहीं चला। न जाने गोली चैम्बर में फंस गई थी या फिर पानी के सबब वो ठुस से या बेकार हो चुका था।
खोटे सिक्के के तौर पर मैंने उसे संभाल लिया, फेंका नहीं। बड़ी मुश्किल सूरत हाल थी। दुश्मन सर पर थे, मेरे 2 साथी जख्मी थे, खुद में नहात था। ऊपर से इस गदले से तालाब में बार बार डुबकियां खाने से मेरी अपनी हालत भी नागुफ्ताबा हो रही थी। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था और ज़हन इससे ज्यादा तेज रफ्तारी से सोचने में महव था कि अचानक मुझे अपने दाएं जाने बिल्कुल करीब पानी की शराबदार आवाज सुनाई थी। और फिर उसके साथ ही यूं लगा जैसे 2 अफराद तालाबी पानी ही में एक दूसरे से नाबुर्द आजमा हो। मेरा दिल धक से रह गया। क्या दुश्मनों ने फुलसाई को काबू कर लिया था? मैंने सांस रोके रखी थी और रूमी को कंधे पर रखे मैं पानी में उबरा तो अनगिनत रोशनियों के झमाकों में एक सर्दनाल मेरी कनपटी से आने लगी। इसके साथ ही फुनकारती हुई आवाज उभरी, खबरदार अब कोई हरकत मत करना। मैं शनासा आवाज को पहचानते सुन्न होकर रह गया था और मेरे अंदर तक यकसी की कैफियत तारी होने लगी। यह मरदूद ताज की आवाज थी। वो 3 की तादाद में थे, सबने पिस्तौल थाम रखे थे। 2 के हाथों में टार्चें भी नजर आईं जिनकी रोशनी के दायरे खास से फैले हुए थे। इसी सबब आसपास का माहौल काफी रोशन हो चुका था। ताज शायद अभी तक मुझे पहचान नहीं पाया था, जबकि रूमी और मेरा रेडीमेड मेकअप धुल चुका था। लेकिन ये मेरी खाम ख्याली ही निकली, क्योंकि अगले हिले में उसने इस्तज़ाहिया लहजे में मुझे देखते हुए दोबारा कहा, डॉक्टर सैफ, हमारी दोबारा इस अंदाज में मुलाकात होगी मैं इसकी मुस्तकिल तवक्का रखे हुए था, लेकिन यकीनन तुम्हें तो बिल्कुल भी इसकी उम्मीद नहीं होगी। देख लो, भूत की तरह मैं तुम्हारे पीछे लगा था। हाँ, इस बात की तवक्का मुझे बिल्कुल भी नहीं थी कि तुम हमारे एक दुश्मन के साथ ही बनकर टकराओगे। फिर वह अपने दोनों मुसल्लह साथियों से बोला, वो किधर गया मोटा मुचेल? हमारा शिकार तलाश करो, कहीं आसपास ही होगा। उसकी आखिरी बात पर मैं चौंके बगैर नहीं रह सका। वो फुलसाई के बारे में कह रहा था और मुझे पता ही नहीं था कि वो गायब हो चुका था, जबकि मैं यही समझ रहा था कि वो भी हमारी तरह हाल ठोके तालाब में मौजूद है। मैं इधर उधर देखने लगा। इसके बाद ताज पानी में शराब शराब करता रूमी की तरफ बढ़ा और तैश के आलम में अपने होंठ भींच कर इसे बालों से पकड़ लिया। फिर इसे तालाब के गदले पानी में 2-3 बार गोते दिए। वो बेचारी बुरी तरह खांसने लगी। किसी जहरीले कीड़े के काटने से उसकी हालत पहले ही गायर सी थी। मेरे तन बदन में आग लगी हुई थी। इसके दोनों साथी तालाब की सतह और गिरदोपेश में सतेआब से उभरी हुई झाड़ियों में टार्चों की रोशनियां फेंकते हुए फुलसाई को तलाश कर रहे थे। मैं तुझे अब पहचान चुका हूं कुतिया, तू इसकी वही साथी लड़की है। वो कमीना उसके बालों को एक हाथ की मुट्ठी में दबोचे उसे बेदर्दी से झटके देते हुए गुर्रा कर बोला, जिसने 2 यार पाले हुए हैं। एक तेरा वो यार जिस पर तुम लोगों को अब फातिहा पढ़ लेनी चाहिए, और दूसरा ये डॉक्टर। बोल कुतिया, कहते हुए उसने उसे एक बार फिर गदले पानी में डुबकी लगाई। तू वही पुलिस ऑफिसर रोमाना है ना? तेरे बारे में खोज लगा चुका हूं मैं। अपने इस डॉक्टर यार के जरिए तूने हमारा बहुत नुकसान किया। अब पहले तेरे मजे लूंगा और इसके बाद। उसकी आवाज हल्की में रह गई। यही वो वक्त था जब रूमी ने निस्फ हद तक पानी में डूबे हुए ना जाने कौन सा गुल खिलाया था कि वह बदजात ताज की आवाज हल्की में अटकी रह गई और वो जोर से चीखा। मेरा ध्यान ताज की इस बात दूसरे यार पर फातिहा पढ़ने वाली पर अटक कर रह गया था, जो उसने यकीनन तारिक के लिए कही थी। दूसरे लम्हे रूमी के एक हाथ को मैंने उसके पिस्तौल वाले हाथ से टकराते पाया। अब मेरा खामोश रहना मुहाल था। इसके दोनों साथी फुलसाई की तलाश में इधर उधर बिखरे हुए थे। अगरचे आस पास ही थे, लेकिन इतना मौका ही काफी था। मैं फौरन पानी में गोता मार के ताज पर अंदर से झपट पड़ा और उसके जेरे नाफ नाजुक मकाम पर 2-4 ज़रबे लगाकर फौरन सतेयाब पर उभरा और ताज के चेहरे पर मुक्का जड़ दिया। इसकी नाक से भल भल खून जारी हो गया। पिस्तौल उसके हाथ से छूट कर कहीं तहे आब हो चुका था। ऐसे में तारों की रोशनी में रूमी का चेहरा मुझे किसी भड़कते हुए शोले की तरह नजर आया। रूमी जैसी औरत ही किसी मर्द के साथ ऐसी हरकत कर सकती थी। यह वार बड़े बड़े पहलवानों को लम्हा भर के लिए ही सही बेबस कर दिया करता है। लिहाजा जो वार मैंने किए वो रूमी पहले ही कर चुकी थी। इसीलिए वो किसी बैल की तरह डकराया जा रहा था और रूमी को नाकाबिले तशरीह गालियां दिया जा रहा था। रूमी बदस्तूर ताज को दबोचे हुए थी। अचानक करीब ही से एक फायर हुआ और साथ ही चीख उभरी। मुझे ये चीख फुलसाई के महसूस हुई थी। ऐसे में शायद रूमी की तवज्जो अपनी गिरफ्त से हटी या ढीली पड़ी थी कि ताज को इस पर वार करने का मौका मिल गया। उस रूमी के पेट में अपने एक हाथ की कोहनी रसीद कर डाली। वो कर्ज से चीखी। मेरा दिमाग बंद आया और मैंने खोटे सिक्के के तौर पर रखा हुआ पिस्तौल यकदम निकाल कर ताज की कनपट्टी पर उसके आईनी दस्ते से वार किया।
وہ ہلکے بل چیخا اور چڑھاپ چڑھاپ کرتا ہوا تالابی پانی میں لڑکھڑا کر گر پڑا، یا پھر اس نے دانستہ غوطہ مارا تھا۔ رومی نصف پانی میں ڈوبی اپنا سر چکائے ہوئے تھی اور اس کے دونوں ہاتھ پیٹ پر تھے۔ تو تم ٹھیک ہو نا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ میری سانسیں تیز تیز چل رہی تھی اور نظریں تیزی سے گرد و پیش میں گردش کر رہی تھی۔ وہ بدبخت نہ جانے غوطہ مار کے کہاں نکل گیا تھا، یا پھر کرن پٹی پر پڑنے والے وار نے اسے ڈھا دیا تھا، لیکن اس صورت میں اس کا بے سود وجود پانی کی سطح پر تیرتا ہوا تو ضرور نظر آنا چاہیے تھا۔ میں ٹھیک ہوں، وہ پھلس آئی۔ اس نے تکلیف کی شدت تلے کہنا چاہا تھا، کسی وقت ایک اور فائر ہوا اور اس بار میں نے تاج کے حوالے کی کریہا انگیز چیخ سنی تھی۔ تبھی میں نے دائیں جانب کے مدھم تاریکی سے کسی کو ہاتھ میں پستول تھامے پانی میں شراب شراب کرتے اپنی جانب بڑھتے دیکھا۔ میں محتاط ہوا، لیکن دوسرے ہیلا میں نہ صرف میرے منہ سے اطمینان بخش سانس خارج ہوئی، بلکہ یہ دیکھ کر حیرت بھی ہوئی کہ پھلسائی اپنے بازو کے زخم سے قطع نظر بالکل ٹھیک نظر آ رہا تھا۔ تم ٹھیک ہو نا پھلسائی؟ میں نے اس سے کہا۔ بالکل ٹھیک ہوں۔ وہ کدھر گیا تیسرا حرامزادہ؟ اس نے بپھرے ہوئے لہجے میں کہا۔ یوں پہلی بار میں اور رومی اسے بڑے غضبناک موڈ میں دیکھ رہے تھے۔ یہ محسوس ہوتا تھا کہ وہ بظاہر پھلسائی کے روپ میں ماضی کا دبنگ گل بادشاہ ہے۔ اس کے چہرے اور حرکات و سکنات میں تیزی و تراری یہی ظاہر کر رہے تھے۔ جیسا کہ طارق نے بتایا تھا کہ پھلسائی کے اصل مگر گم گشتہ ایک حقیقت گل بادشاہ کے روپ میں بھی ہوا کرتی تھی۔ ہم نے اسے ادھر مار گرایا تھا۔ میں نے بائیں طرف تالاب کی اندھیری سطح کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ باقی تو کہاں گئے ان کے ساتھی؟ رومی نے پھلسائی سے پوچھا۔ وہ اپنے پیٹ کی تکلیف پر قابو پا چکی تھی۔ میں نے ان دونوں کو جہنم واصل کر ڈالا ہے۔ پہلی گولی پر تمہاری چیخ کی آواز، رومی سوالیہ انداز میں بولی۔ وہ میں نے اسے چکما دینے کے لیے ماری تھی، پھر جب وہ میرے قریب آیا تو میں نے اسے دبوچ کر غوطہ دے کر مار ڈالا۔ اس کا پستول چھین کر میں نے اس کے دوسرے ساتھی کو بھی ہلاک کر دیا، لیکن اس کا تیسرا ساتھی؟ ابھی اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ اچانک رومی کے عقب میں کسی خوفناک سمندری بلا کی طرح تاج اپنا زخم خوردہ کریہا چہرہ لے کر ایک دم پانی کی سطح سے چیختا ہوا ابھرا اور عقب سے اپنے دونوں بازوؤں کے شکنجے تلے اس کی گردن کو جکڑ لیا۔ یہ سب کچھ اتنی تیزی سے ہوا تھا کہ میں اور پھلسائی نصف وجود تک پانی میں حیران و پریشان سے کھڑے اسے دیکھتے رہ گئے تھے۔ تاج کے ایک ہاتھ میں اب خنجر نظر آ رہا تھا، جس کی دھار اس رزیل نے رومی کی عین شارگ سے لگا رکھی تھی۔ تاروں بھرے روشن آسمان تلے ہم بدہیت اور پراسرار ہیولوں ہی کے مانند نظر آ رہے تھے۔ اس خطرناک صورتحال نے مجھے اور پھلسائی کو یکلک چامد سا کر دیا تھا۔ کیا چاہتے ہو تم؟ پھلسائی نے جیدار سی اور قراتی ہوئی آواز میں اس کی طرف گھورتے ہوئے کہا۔ کسی چالاکی کا سوچنا بھی نہیں تم دونوں، تاج نے زخمی بھیڑیے سے مشابہ غراتی ہوئی آواز میں کہا۔ یا بائیں سمت مڑ جاؤ اور میرے آگے آگے چلتے رہو۔ خبردار کسی نے پانی میں ایک ذرا بھی غوطہ لگایا تو ہم تمہارے ہر حکم کی تعمیل کریں گے۔ اس بار میں تاج سے مخاطب ہوا۔ مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کہیں یہ بے رحم رومی کی شہرگ ہی نہ کاٹ ڈالے، کیونکہ میں اس سے پہلے بھی اس کی سنگ دلی کے مظاہرے دیکھ چکا تھا۔ ٹھیک ہے، ہمیں منظور ہے، میں نے پھر کہا۔ پھلسائی خاموش تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، میری ساتھی کی جان خطرے میں ہے، ہمیں اس کا کہنا ماننا پڑے گا۔ میں نے کب انکار کیا؟ وہ بولا۔ مجھے اس کا انداز بدلا ہوا لگا، یوں جیسے وہ کسی گل کھلانے کے تانے بانے میں الجھا ہوا ہو۔ بہرکیف پھلسائی اور میں نے حرکت کرنی چاہی تھی کہ اچانک تاج کی غراتی ہوئی آواز بنی۔ میں چونک کر رکا اور اس طرف دیکھنے لگا۔ وہ مردود رومی سے مخاطب تھا۔ کتیا زیادہ ڈرامہ مت کر، سنبھال خود کو ورنہ۔ الفاظ اس کے حلقے میں اٹک کر رہ گئے تھے۔ خود میں اپنی جگہ سن ہو کر رہ گیا۔ کیڑے کے کاٹنے کا زہر رفتہ رفتہ ہی صحیح اب رومی کو جیسے مکمل اپنے اثر میں لے چکا تھا، کیونکہ رومی بے ہوش ہو کر تاج کی گرفت میں جھول گئی تھی اور ظاہر ایسے میں تاج کو اسے سنبھالنا ضروری ہو گیا تھا۔ یہ ڈرامہ نہیں کر رہی ہے، میں نے چلا کر تاج سے کہا۔ تھوڑی دیر پہلے ہی تالاب کے اندر اس کی پنڈلی میں کسی زہریلے کیڑے نے کاٹا تھا، تم اس کی صورت سے اندازہ لگا سکتے ہو۔ میں ایسے حادثات کا عادی ہوں اور ان کا توڑ بھی جانتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنے بازوؤں کے شکنجے کا زاویہ بدلنے کی کوشش کرتے ہوئے خنجر رومی کی شارک سے ہٹا لیا اور دوسری گرفت میں اسے یوں سنبھالا کہ اس کا بے سود وجود اب بھی اس کی گرفت میں رہے اور وہ اسے بآسانی اپنے ساتھ پانی میں ساتھ لے کر چلتا بھی رہے۔ اس نے یہی کیا اور پھر پھلسائی کو بھی اسی لمحے کوئی گل کھلانے کا موقع ہی مل گیا۔ اس نے بڑی تیزی کے ساتھ اپنے ایک ہاتھ کو مخصوص انداز میں مگر تیزی سے حرکت دی، جس سے تالاب کے پانی کی ایک طوفانی اچھال تاج کے چہرے پر پڑی۔
چہرے اور آنکھوں پر پڑنے والے پانی کی اس زوردار چھپاکے نے اسے ایک لمحے کے لیے بوکھلا دیا۔ نڈال اور بے ہوش رومی اس کی گرفت سے آزاد ہو کر پانی میں گری۔ یوں تاج نے سنبھالا لینے کی کوشش چاہی تھی کہ تب تک پہلے مجھے اس کے فوراً بعد پھل سائی کو اس پر جھپٹنے کا موقع مل گیا۔ میں نے غوطہ لگایا اور پانی کے اندر مقدور بھر ہاتھ پاؤں مارتا ہوا اس کی جانب لپکا۔ یہ خدشہ تھا کہ خنجر ہنوز اس منحوس کے ہاتھ میں تھا اور وہ اس سے مجھے جانی نقصان بھی پہنچا سکتا تھا، لیکن اس وقت میرے اندر جوش و خیز کا طوفان سا اٹھا ہوا تھا۔ میں درانہ وار اس کی جانب لپکا اور پانی کے اندر ہی میرے آگے کی جانب بڑے ہوئے دونوں ہاتھوں نے اس کے جسم کو چھوتے ہی دبوچ لیا۔ دوسرے لمحے اس نے بدک کر خنجر سے مجھ پر وار کیا۔ تب تک پھل سائی اس کے سر پر پہنچ چکا تھا اور اس نے اس نازک موقع پر بڑی ہوشیاری اور عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس پر حملہ کرنے کے بجائے فوری طور پر مجھے اس کے مہلک وار سے بچانے کے لیے اس کا خنجر والا ہاتھ دبوچ لیا۔ موقع پاتے ہی میں نے اپنے اندر کے سارے غیظ و غضب کو ایک مکے میں جیسے بھرتے ہوئے اس کی مضروب ناک پر جڑ دیا۔ مضروب ناک پر میری یہ دوسری اور نسبتاً زیادہ زوردار ضرب نے تاج کی حالت مزید بگاڑ دی تھی۔ سیف، اپنی ساتھی کو سنبھالو، میں اسے دیکھتا ہوں۔ دفتن پھل سائی نے مجھے متنبع کیا اور میں چونکا۔ غصے اور عالم تیش میں رومی کو میں بالکل ہی بھلا بیٹھا تھا، یہ بھی کہ وہ بے ہوش تھی اور تالاب کی سطح پر اسی بے سدھ حالت میں غوطے کھا رہی تھی۔ میں اس کی جانب لپکا اور اسے سنبھال لیا۔ وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ مجھے اس کی جانب سے تشویش ہونے لگی۔ اسے کاٹنے والا کیڑا خطرناک زہریلا سانپ بھی ہو سکتا تھا۔ رومی کو سنبھالتے ہی میں نے اسے ہوش میں لانے کے لیے پکارنا شروع کر دیا اور ساتھ ہی ہولے ہولے سے اس کے گال بھی تپ تپانے لگا، مگر اس کا تالاب کے گدلے پانی میں لترا ہوا چہرہ خاموش رہا۔ اس کے وجود میں کوئی حرکت تک نہیں ہوئی۔ دوسری جانب پھل سائی اور تاج کے درمیان دھوبتو جنگ جاری تھی۔ تاج میرا ایک رذیل اور جانی دشمن تھا۔ میرے دل میں یہ حسرت ہی رہی کہ میں بھی پھل سائی کا ساتھ دیتے ہوئے اس کا حشر نشر کر ڈالوں۔ اچانک تاروں بھری روشنی میں پھل سائی کو میں نے پانی کی سطح پر ادھر ادھر تکتے ہوئے دیکھا۔ تاج مجھے کہیں نظر نہیں آیا۔ مارا گیا وہ یا بھاگ گیا؟ میں نے پوچھا۔ مرا تو نہیں، مگر ادمواز ضرور ہو گیا ہے، اور لگتا بھی یہی ہے کہ اس نے رائے فرار اختیار کر لی ہے۔ پھل سائی نے جواب میں ہانپتے ہوئے کہا، رومی کی حالت خراب ہے، اسے مدد کی ضرورت ہے۔ میں نے اس سے کہا، اس طرف نکل چلو، یہاں سے کنارہ نزدیک ہے۔ اس نے دائیں جانب تالابی جھاڑیوں کے ایک جھنڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ہم دونوں اسی طرف بڑھ گئے۔ کنارے پر پہنچتے ہی ابھی ہم نے سانس ہی لیا تھا کہ قریب کہیں سے متعدد افراد کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ میرا چہرہ فک ہو گیا۔ دل ہزار خدشات تلے بری طرح دھڑکنے لگا۔ کیا ان کے ساتھی بھی یہاں پہنچے تھے؟ میں جیسے خود کلامیاں بڑبڑایا۔ وقت ضائع مت کرو، چلتے رہو، پھل سائی نے کہا۔ میں نے بے ہوش رومی کو اپنے کندھے پر اٹھا لیا تھا اور آگے بڑھنے لگا۔ تالاب سے نکل کر ہم ذرا دیر کو رکے اور گرد و پیش کا جائزہ لیا۔ مجھے کچھ بھی اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا کہ اب کدھر کا رخ کیا جائے۔ دشمن کے مزید ساتھی بدستور تعاقب میں تھے یا پھر کہیں بھٹک گئے تھے، مگر ہم اپنی پیش قدمی کو زیادہ دیر نہیں روک سکتے تھے۔ بے ہوش رومی کو میں نے کندھے پر ڈال رکھا تھا۔ مجھے دوہری تشویش نے گھیر رکھا تھا، ایک رومی اور دوسری طارق۔ میں نے تاج کے منہ سے جو سنا تھا اس سے یہی اندازہ ہوتا تھا کہ طارق ان کی قید میں جا چکا تھا۔